बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं इमरान खान। नाज़रीन, कल के प्रोग्राम में हमारी बात हो रही थी आदम स्वाति साहब से। प्रोग्राम का इशू कुछ और था और आजम खान स्वाति साहब ने यह फरमाया कि उनके पास सबूत मौजूद हैं। 400 करोड़ रुपए एक वफाकी वजीर खा गया। वो इस वक्त सिटिंग वफाकी वजीर है। 400 करोड़ रुपए उसने खाए हैं, गैर कानूनी तौर पे कमाए हैं, चोरी का माल उन्होंने कहा था और वो पैसा जो है वो साबित कर सकते हैं कि उन्होंने कहां कहां रखा हुआ और किस किस के नाम पे रखा हुआ है। हमने बड़ी कोशिश की कि आजम खान स्वाति साहब उस वजीर का नाम बताएं, उन्होंने नाम नहीं बताया और प्रोग्राम खत्म होने के बाद मैंने यह तय किया था कि मैं इस्लामाबाद जाऊंगा। तारिक अजीम साहब ने दावत दी थी कि आप लोग आ जाएं, आजम स्वाति साहब भी आ जाएं और फिर उसके बाद हम इस मामले को आगे बढ़ाते हैं। नैब के चेयरमैन से बात करते हैं, नैब के अमले से बात करते हैं और फिर उस वजीर को एक दिन के अंदर अंदर, ये तारिक अजीम साहब ने कल दावा किया था, आज हम सुनवाते रहे सारा दिन, कि एक दिन के अंदर अंदर उस वजीर को हटा दिया जाएगा। ये तारिक अजीम साहब ने कहा था। मेरे ख्याल में कल सुन लें कि हुआ क्या था। पहले आपको वो सुनवा देते हैं कल जो हुआ था, ताकि आपको जरा थोड़ा समझ आ जाए। जिन लोगों ने कल नहीं देखा था, फिर आगे बढ़ते हैं। सुनवाइए राणा साहब। आज के अंदर 4 अरब रुपए के चोरी का माल जो है अगर मैं साबित न कर दूं, वफाकी वजीर की आप बात कर रहे हैं, मौजूदा वफाकी वजीर की आप बात कर रहे हैं। मैं ये रिक्वेस्ट है आजम स्वाति साहब से कि नाम भी लें और सबूत भी दे दें। कल आप प्रूव कर दें ये चीज कि हमारा कोई मिनिस्टर, सिटिंग मिनिस्टर इल गार्डन मनी के साथ बैठा हुआ है। मैं आपको एश्योरेंस देता हूं कि वो बंदा कल शाम तक वजीर नहीं रहेगा। फैसला तो नाज़रीन, ये कल बातचीत हो रही थी। अब पता नहीं वो वफाकी वजीर कौन है। बहुत सारे वफाकी वजीर जो है वो मकबसे में होंगे, लोग चाहे वो यहाँ कर रहे हैं। सोशल मीडिया पे जो है वो शोर मचा हुआ है। ताहिर अशरफी साहब मेरे साथ यहाँ बैठे हुए हैं लाहौर स्टूडियो में, वो हंस रहे हैं ये बात सुन के कि वफाकी वजीर जो है वो कौन सा है। ये एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल उन्होंने एक की बात की है कि एक वफाकी वजीर ने इतने पैसे खा लिए। लेकिन आजम स्वाति साहब उसके बाद से लेकर अब तक मेरे साथ राब्ते में तो हैं, लेकिन आज प्रोग्राम में नहीं आए। ना ही उन्होंने उस शख्स का अभी तक हमें नाम बताया है। वो कुछ श्योरिटीज चाह रहे हैं। कल प्रोग्राम के बाद उन्होंने बात की तारिक अजीम साहब से, इन दोनों की कुछ टेलीफोन पे बात हुई, कुछ चीजें तय हुई। वो क्या चीजें तय हुई, तारिक अजीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद में, वो तारिक अजीम साहब बताएंगे कि आजम स्वाति साहब से इनकी क्या बात हुई थी, ताकि पता चले कि आज मामला आगे क्यों नहीं बढ़ा और आज आजम स्वाति साहब हमारे साथ मौजूद क्यों नहीं है। आजम स्वाति साहब के मुझे मैसेजेस आ रहे थे, वो यही कह रहे हैं कि वो नैब के चेयरमैन पहले उनसे वादा करें कि वो कार्रवाई करेंगे, तो फिर वो बताएंगे कि क्या कुछ है। फिलहाल उन्होंने नाम नहीं लिया। हमने बड़ी उनकी मिन्नत की है, बड़ी समाजत की, उन्होंने नाम नहीं लिया। हमारे साथ एमक्यूएम की जानिब से कल मौजूद थे वसीम अख्तर साहब और आज हमारे साथ मौजूद हैं रेहान हाशमी साहब। ये कराची से हमें ज्वाइन किया, उन्होंने बहुत शुक्रिया आपका। और साथ ही साथ फवाद चौधरी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ देंगे, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में। तो तारिक अजीम साहब, कल जब टेलीफोन खत्म हुआ, प्रोग्राम खत्म हुआ, तो उसके बाद आप दोनों की आपस में बात क्या हुई थी, वो जरा बता दें। जी इमरान साहब, मैं बताता हूं पहले, लेकिन ये जो आपने कभी कैप्शन दिया अपने प्रोग्राम का कि तारिक अजीम वर्सेस आजम स्वाति, मेरा ख्याल ये ठीक नहीं है। चूंकि कल जो बात हुई थी उसमें मैं एग्री कर रहा हूं आजम स्वाति साहब से कि जो करप्शन है ये नहायत ही एक कैंसर है हमारी सोसाइटी के लिए और इसको खत्म करना होगा। इसमें तो स्वाति साहब और मैं एग्री करते हैं, तो इसमें मुकाबले की बात नहीं है। जी ठीक है, बात इसको हटा दें, जो बात कर रहे थे इस कैप्शन को हटा दें। बिल्कुल हटा दिया हमने, नाम नहीं बता रहे थे उसका। तो हमने सबने यही कहा था कि आप नाम बताइए। उसके बाद मुझे बिल्कुल उन्होंने फोन किया, वो कह रहे कि मैं कल मुझे पेशावर जाना पड़ रहा है, मेरी मीटिंग है वहां पे सीएम साहब से गालबन। तो उसके बाद मैं जैसे वापस आता हूं तो शाम को 8 बजे हमारी मीटिंग होनी थी। आज मेरा ख्याल शायद वो उनकी वहां पे डिले हो गई है। उन्होंने मुझे मैसेज जरूर भेजा है, मैंने उस मैसेज को जवाब भी मैंने उनको दे दिया है कि जी बिल्कुल हम इंतजार करेंगे, आप लेके आएं कागजात, मैं भी आपके साथ चलूंगा। इमरान साहब यानी कि आप भी हमारे साथ चलेंगे और हम जाके पेपर जो है सबमिट कर देंगे। तो ये उसे बात हुई है, कल भी उन्होंने बात की थी। अगर वो आज आपको नाम बता दिया उन्होंने, आप टेलीफोन पे ले लीजिए, मैं भी आपके साथ जाने को तैयार हूं। और मैंने कल भी कहा था और आज भी मैं कहता चलूं आपको कि हमारे यहां पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में, और मैं समझता हूं तकरीबन सारी जमातों में एक चीज है कि वो सब एग्री करते हैं कि ये करप्शन का खात्मा होना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी बात की है और प्राइम मिनिस्टर मैं एक और बात बताता चलूं कि जब हमने टिकट्स दिए थे इस दफा इलेक्शन के, तो मियां नवाज शरीफ साहब ने सबसे एक काम किया था और एक आइटम उनसे एजेंडा था उनका कि उस वक्त उन्होंने एक ओथ लिया था सारे कैंडिडेट से कि मैं ना खुद करप्शन करूंगा या ना करप्शन को मैं टॉलरेट करूंगा। ये एक सिर्फ खाली उनसे सबसे वादा लिया गया था। आज भी प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ उस पर कायम है और जीरो टॉलरेंस है हमारे इस पे करप्शन में। और मैंने कल भी कहा था, फिर रिपीट करता हूं, अगर आज स्वाति साहब प्रूव कर देते हैं, और प्रूव मैंने नहीं करना, प्रूव उन्होंने करना है, इन्वेस्टिगेशन नैब ने करनी है।
اور نہ تو ہم اسی وقت جا کے دیکھ کے پیپر کہہ سکتے ہیں کہ جی کوئی بندہ گلٹی ہے یا گلٹی نہیں ہے. اس کی انویسٹیگیشن تو نیب والوں نے کرنی ہے. لیکن اگر ایک دفعہ بندہ پروو ہو گیا کہ وہ بندہ کرپٹ ہے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ 2 منٹ نہیں لگیں گے اس بندے کو جس کی چھٹی ہوتے ہوئے. لیکن میں اعظم ذاتی صاحب سے ریکویسٹ ضرور کرتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ لوگ گیس ورک شروع کر دیں کہ کون بندہ ہے یا کون بندہ نہیں ہے, تو میں اسے پھر دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں جیسے آپ کے پروگرام میں کل ریکویسٹ کی گئی تھی کہ پلیز اب نام لے دیں بندے کا, یا کم سے کم یہ بتا دیں وہ کس پارٹی سے بلونگ کرتا ہے, تاکہ کم سے کم یہ چیز کلیئر ہو جائے کہ وہ اگر نون میں ہے تو اس کا نام لے دیں, تاکہ میاں صاحب, نواز شریف صاحب, پرائم منسٹر صاحب کو بھی پتہ چل جائے کہ اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اور ہم چلتے ہیں, آپ کے ساتھ چلتے ہیں, آپ کیمرہ لے کے ساتھ چلیں تاکہ ساری دنیا کے سامنے پتہ چل جائے کہ کون بندہ جو ہے جس کے خلاف یہ بات ہو رہی ہے. بالکل عزت مآب کا نام جو ہے وہ تو آنا چاہیے تھا. طارق شفیق صاحب نام لے رہے ہیں نا جی, اگر آپ کو کوئی چیز پتا ہے کہ اس بندے نے کرپشن کی ہے, ایک تو آپ سیٹسفائی نہیں ہے, پہلے آپ کہہ رہے ہیں کہ ادارے جو ہے وہ اس قابل نہیں ہے, مجھے شیورٹی دی جائے, تو نام لینا بہتر تھا یا نام نہ لینا بہتر ہے؟ آپ کیا کہتے ہیں, اسلام کیا کہتا ہے؟ میں یہ کہتا ہوں کہ جی اگر تو ان کے پاس شواہد ہیں, یہ ذاتی مسئلہ نہیں ہے, ذاتی عیوب میں انسان کو عیوب چھپانے چاہیے. یہ قومی مسئلہ ہے. قوم کا 4 ارب کھایا نا, 400 کروڑ قوم کا کھایا, وہ یہ 400 کروڑ قوم کا کھایا ہے. اور پھر سواتی صاحب جب یہ ایک ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں تو پھر نام تو لے دے تاکہ باقی بیچارے بچ جائے. اب کوئی جس کا جو مخالف ہے وہ سوچ رہا ہوگا کہ یہ ہے جس نے کھایا وہ تو ممکن ہے آرام سے بیٹھا ہو کیونکہ اس نے کھا لیا, باقی سب پہ اوپر آپ نے سوالیہ نشان لگا دیے کہ پتہ نہیں کون ہے, پتہ نہیں کون ہے. تو میرا خیال ہے یہ اخلاقی جرت بھی ہونی چاہیے کہ ہم, اچھا جی نائب نہیں کرتی کچھ بھی, اگر آپ کے پاس شواہد ہیں تو آج کا میڈیا اتنا طاقتور ہے, آج کی عدلیہ اتنی مجبور کر سکتے ہیں, بالکل مجبور کر سکتے ہیں. آپ عدالت میں جائیں, آپ میڈیا کے پاس آئیں, وہ قوم کو وہ ڈاکومنٹ دکھائے. جب آپ یہ چیزیں لے آئیں گے قوم کے سامنے تو پھر میرا خیال ہے کہ کوئی بھی پارٹی ہو, وہ مسلم لیگ ہو, وہ پیپلز پارٹی ہو, وہ تحریک انصاف ہو, وہ کوئی بھی ہو, وہ پارٹی مجبور ہو جائے گی اپنے اس فرد کے خلاف ایکشن لینے پر. لیکن جب آپ یہ گو مگو ایک مقبسے میں ڈال کے چیز آپ چلے گئے, آج ان کی ذمہ داری بنتی تھی, میں سمجھتا ہوں سواتی صاحب, میں نے دعوت دی ویسے کہ ان کو وہ سی ایم کی میٹنگ مؤخر کرتے. اس کا مطلب ہے کہ قومی اہمیت کا ایک معاملہ ہے, قوم کا 400 کروڑ روپیہ کھا لیا گیا, ان کے لیے کوئی اہمیت کی بات نہیں ہے. جب طارق عظیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں آیا بیٹھا ہوں, آئے مل کر چلتے ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اعظم سواتی صاحب کو کل وقت دینا چاہیے, اعلان کرنا چاہیے, سارا میڈیا ساتھ لے. جب وہ بیٹھے ابھی جن پہ آپ الزام لگا رہے ہیں, جن کی حکومت پہ آپ الزام لگا رہے ہیں, وہ تو بھاگ نہیں رہے, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آئیے بسم اللہ, وہ کہہ رہے ہیں بیٹھے ہیں, ہم کر سکتے ہیں, اگر آپ کے پاس شواہد ہے تو آپ لے آئیے. اب یہ سمجھ نہیں آ رہی یہ پردہ نشینی کس چیز کی ہے, اور وہ ڈاکومنٹ جو ہیں وہ ابھی تک ان کو ملے ہیں یا نہیں ملے ہیں, یا چونکہ ہمارے ہاں بہت ساری چیزیں افواہوں پہ بھی چل پڑتی ہیں, تو اگر ایسی بات ہے تو قوم کے سامنے لانی چاہیے. اس سے پہلے کہ میں فواد چودھری صاحب آپ کے سامنے یہ سوال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, لیکن میں اعظم سواتی صاحب سے یہ گزارش ہے کہ اگر وہ چاہیں تو یہ پلیٹ فارم جو ہے وہ ان کے لیے موجود ہے, وہ نام لینا چاہیں تو کسی بھی وقت ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہم بھی ان سے رابطہ کر لیتے ہیں, حفظ ما تقدم دوبارہ سے رابطہ کر لیتے ہیں کہ وہ اگر نام لینا چاہیں, بتانا چاہیں, اس کے بارے میں ضرور بتائیں. کوئی ثبوت بھی تو ہوں, ایسے بات میں پتا چلے ثبوت کچھ بھی نہیں ہے, تو یہ بھی زیادتی نہیں. تو اگر ایسے نام لیں گے تو پھر ان کو سامنا تو قانون کا کرنا پڑے گا. یہاں پر فواد چودھری صاحب اگر ایسے بلا وجہ الزام لگے گا تو قانون کا سامنا تو پھر سواتی صاحب کو بھی کرنا پڑے گا, اگر وہ نام لیں گے تو. قانون کا سامنا یا الزام لگانے والے کو تو خیر کرنا ہی نہیں پڑتا, الزام لگانا ہی تو سب سے آسان کام ہے. لیکن ابھی جو طارق عظیم صاحب میرا جس کے پاس 400 کروڑ روپیہ ہے, ہنسی نکل رہی ہے, الزام لگانا آسان ہے آپ کے خیال میں؟ 400 کروڑ روکا ہے کہ جب یہ طارق عظیم صاحب نے مجھے کہا کہ نواز شریف صاحب نے حلف لیا ہے کہ کرپشن کے خلاف, تو میری تو ہنسی نکل گئی, میں پانی پیا بات کرنے کے لیے کہ رکے, کہ نواز شریف صاحب لوگوں سے حلف لے رہے ہیں کہ آپ کرپشن نہیں کریں گے. تو بس اس ملک میں اندازہ لگا لیں, پھر باقی تو اللہ ہی حافظ ہے سب کا. باقی یہ ہے کہ صاحب نے الزام لگایا ہے, آج بھی بڑے الزام ہیں. آج ہی زرداری صاحب نے اور نواز شریف صاحب نے مل کے پروجیکٹ کا افتتاح کیا ہے, تو آپ اس چیز کو نظر میں رکھ کے بات کریں. میرے خیال میں نہیں, وہ تو ایک نیشنل کاز تھا, وہ اس کے لیے اکٹھے ہو گئے ہیں. لیکن دیکھیں نا, آپ خدا کے لیے یار مذاق تو نہ کریں کہ نواز شریف صاحب اور سارے جو مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ ہے وہ حلف لے گی لوگوں سے کہ آپ کرپشن نہیں کریں گے, تو یہ اس پہ ہنسی نہیں آئے گی لوگوں کو. ہمارے لوگ کیا پاکستان کے عوام کتنے بیوقوف تو نہیں ہے نا یار, آپ خدا کے لیے یہ نہ کرے باتیں نا. اب اتنی نا آپ کو لگتا ہے کرپشن کر رہے ہیں تو آپ ثبوت لے کر آ جائیں.
وہ کرپشن پر مسلم لیگ نون کی ساری لیڈرشپ جو ہے وہ بنی کرپشن 82 سے لے کے 93 تک. کیا 5 ابھی 35 کیسز ریفرنسز پڑے ہوئے ہیں, $5 بلین کی اسامی ہے, کیسے بن گئی وہ خاندان کے اوپر کرپشن کے رینٹل کیس آپ کا, حج اسکینڈل جو ہے وہ اس دور کا, ایفیڈرنٹ کیس جو ہے وہ آپ کا, جو پرویز اشرف صاحب کے اوپر انصار عباسی صاحب وغیرہ صاحب آپ نے کہا 22 ارب روپے کی کرپشن کی ہے, اب کورٹ میں گیا تو 75 لاکھ روپے کا الزام لگا, تو معافی مانگے نا الزام لگانے والے. ہمارے ملک میں کہاں رواج ہے الزام لگانے پہ معافی مانگنے کا؟ آصف زرداری کے اوپر الزام لگایا, 11 سال اگلا نے جیل کاٹ لی. نواز شریف صاحب تو ایک دن کرپشن کے کیس میں جیل نہیں گئے, وہ چھوڑ دیں, وہ باتیں وہ پھر ایک علیحدہ موضوع ہو جائے گا. بات یہ ہے, آپ نے صحیح بات کی, آزم سباتی صاحب نے آپ کے پروگرام میں آئے, انہوں نے کہا ایک آدمی نے 400 ارب روپے کی کرپشن کی ہے, اسپیکولیشن نہیں ہونی چاہیے, ان کو آنا چاہیے, بتانا چاہیے یہ بندہ تھا, یہ الزامات ہیں, ثبوت, آگے چلو بھائی. بالکل ٹھیک ہے. ریحان ہاشمی صاحب, اس بریک کے بعد ہم اپنے دوسرے ٹاپک پہ جائیں گے جو انتہائی عام ہے. کل وسیم اختر صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم بھی چاہتے ہیں, MQM بھی چاہتی ہے کہ اس میں اپنا انپٹ ضرور دے اس معاملے میں. اب جو مدعی تھے وہی چپ کر کے بیٹھ گئے ہیں, انپٹ تو ان کا نہیں آ رہا, بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں ان کے مطالبات جو ہیں وہ مختلف ہیں, ہم کسی اور طرح دیکھ رہے ہیں اس کیس کو, وہ مختلف انداز میں دیکھ رہے ہیں. ریحان ہاشمی صاحب کو شاید میری آواز نہیں آ رہی, ایک بریک پہ چلتے ہیں ناظرین, اور جب بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو ایک بڑا اہم معاملہ ہے, پورا پاکستان اس کی لپیٹ میں ہے, اس کے بارے میں ہم نے بات کرنی ہے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بڑے اہم مسئلے پہ ہم بات کریں گے. ہمارے تو مہمان وہی چاروں موجود ہیں اور طالبان سے مذاکرات کی بات کری جا رہی ہے. ایک نئی کمیٹی بنائی گئی ہے وزیر اعظم کی جانب سے. اب یہ کمیٹی کا ایک اجلاس بھی ہو گیا ہے, وزیر اعظم سے انہوں نے ملاقات بھی کر لی ہے. اب اس کمیٹی نے طالبان سے ملاقات کرنی ہے, ان سے رابطے کرنے ہیں اور وہاں مذاکرات شروع کرنے ہیں یا شروع کروانے ہیں. کیا یہ کمیٹی کر پائے گی؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. اور کیا اس کمیٹی کے بعد مینڈیٹ کتنا ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے مولانا سمیع الحق صاحب کو کہا گیا اور پھر ان سے مینڈیٹ, انہوں نے کہا میرے پاس مینڈیٹ نہیں ہے اور سنجیدگی نہیں تھی. مولانا فضل الرحمان صاحب کا معاملہ آیا, پھر وہاں پہ سنجیدگی نہیں تھی. میاں نواز شریف صاحب نے خود کہا کہ منور حسن صاحب کو کہہ سکتا ہوں, عمران خان صاحب کو کہہ سکتا ہوں, اور ان لوگوں سے بھی ریکویسٹ کر سکتا ہوں کہ یہ مذاکرات میں اپنا کردار ادا کریں, مگر پھر بھی معاملہ طے نہیں ہوا. اب یہ ایک اور کمیٹی بنی ہے اور یہ مذاکرات کرے گی. میرے پاس ناظرین 4 ایسی شرائط ہیں جو طالبان ہر دور میں رکھتے رہے ہیں مذاکرات کے لیے, اور وقتاً فوقتاً ان کے جو طالبان رہنما ہیں ان کی جانب سے بھی جتنے بھی بیانات آتے رہے ہیں طریقہ طالبان پاکستان کے, اس میں 4 شرائط ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ شریعت کا نفاذ, پہلی شرط ان کی یہ ہوتی ہے. دوسری ڈرون حملوں کی بندش کی وہ ایک شرط رکھتے ہیں کہ ڈرون حملے بند کیے جائیں قبائلی علاقوں میں, امریکی ڈرون حملوں کو بند کرنے کے لیے حکومت اپنا اثر رسوخ استعمال کرے اور ان کا خاتمہ کیا جائے. تیسری جو ان کی شرط ایک اہم جو سامنے آتی ہے اکثر وہ یہ ہے کہ ان کے جو قیدی ہیں جو گرفتار کیے گئے ہیں سیکورٹی فورسز کی جانب سے, ان کو رہائی دی جائے. یہ ایک بڑی اہم شرط ہے کیونکہ یہاں پہ بہت سارے قیدیوں کو جو ہے وہ سزائے موت بھی سنا چکی ہے عدالت اور ان پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. طالبان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ قیدیوں کی رہائی دی جائے, یہ ایک شرط ہے. اور چوتھی جو شرط اکثر سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ قبائلی علاقوں سے فوج کو واپس بلایا جائے. کیا طالبان ان 4 شرطوں سے پیچھے ہٹیں گے یا حکومت ان 4 شرطوں کو ماننے کے لیے قدم آگے بڑھائے گی؟ یہ آج ہمارا ٹاپک ہوگا کہ یہ 4 شرطوں کا بنے گا کیا. طاہر اشرفی صاحب, کم و بیش یہی 4 چیزیں ہیں یا آپ کو لگتا ہے کچھ اور بھی ہے اس میں؟ نہیں, دیکھیے بات یہ ہے, میرا خیال ہے کہ پہلا ان کا مطالبہ تو شریعت کا نفاذ ہے, اور یہ تو پوری قوم کا مطالبہ ہے کہ شریعت اس ملک میں, یہ ملک لیا ہی اس لیے گیا. جو لوگ کہتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح, تو قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا کہ ہم مدینہ منورہ کی طرز کی ریاست بنانا چاہتے ہیں. اب یہ کہنا کہ جی کس کی شریعت, ہم تو شریعت مانتے ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور وہ نفاذ کر کے دکھایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں اور خلفاء راشدین نے اپنے ادوار میں. ہم تو اس شریعت کو مانتے ہیں, اس شریعت کا مطالبہ ہر پاکستانی کا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی پاکستانی یہ کہے گا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا قانون اس ملک میں نہیں آنا چاہیے. اس سے بالا تر کوئی چیز ہے یا اس سے ہٹ کر کوئی چیز ہے وہ کوئی قبول نہیں کرے گا, کیونکہ ہم تو نہ کسی مولوی کے, نہ کسی پیر کے, نہ کسی اسکالر کے ماننے والے ہیں. ہم تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور اللہ کے رسول کے ماننے والے ہیں اور اصحاب رسول اور اہل بیت کے ماننے والے ہیں. دوسری بات جو ہے کہ قبائلی علاقوں کے اندر سے فوج واپس آ جائے, تو یہ حالات پر منحصر ہوگا کہ حالات کیا ہوتے ہیں. کیا قبائلی علاقوں کے اندر جو غیر ملکی موجود ہیں اور قبائلی علاقوں کے اندر فوج کیوں گئی ہے,
उन सारी वजूहात को देखना होगा। ये एक छोटा सा मसला नहीं है, इसमें बहुत सारी चीजें सामने आएंगी। जहां तक कैदियों का मामला है तो मजमूई एतबार से क्या आप कैदियों को छोड़ सकते हैं, या चंद वो लोग अगर नामजद कर देते हैं, जो मेरी भी इत्तला है कि उनमें कुछ कैदी जो आपके पास हैं वो कमेटी में भी नामजद कर सकते हैं, तो अगर वो नामजद कर सकते हैं तो उस पर भी मोहम्मद साहब की आप बात कर रहे हैं और इस तरह नहीं, सूफी मोहम्मद साहब नहीं होंगे उसमें मुमकिन है मुस्लिम खान हो, मौलवी उमर हो, इस तरह वो दे सकते हैं नाम, चूंकि उनका इख्तियार है। जहां तक आपने पहली बात कही है, मैं समझता हूं कि मौलाना समीउल हक और मौलाना फजलुर रहमान, और मौलाना फजलुर रहमान ने बड़ी अच्छी कोशिशें की कौमी जरगा के हवाले से, बाकी सारा कुछ, लेकिन मैं पहली बार समझता हूं खुद वजीर आजम साहब ने इसकी निगरानी शुरू की है, और आज भी उन्होंने उस कमेटी के साथ मीटिंग की है, खुद कमेटी का ऐलान किया, और उन्होंने कहा कि मैं खुद, मेरा पहले दिन से यही राय थी कि जब तक वजीर आजम पाकिस्तान खुद इसमें दिलचस्पी नहीं लेंगे ये मामला आगे नहीं बढ़ेगा। ठीक है, अल्लाह करे कि ये मामला आगे बढ़े, लेकिन नतीजा ये होगा। आपको लगता है दिलचस्पी ले रहे हैं? मैं समझता हूं कि रेहान हाशमी साहब, ये शरीयत का नफाज जो है वो ताहिर रशीद साहब कह रहे हैं कि वो तो पूरे पाकिस्तान की आवाज है, तो शरीयत का नफाज का जो तरीकाकार है क्या उससे आप इख्तिलाफ कर सकते हैं? और ये जो 4 चीजें हैं जो तालिबान की शराइत हैं, इनके बारे में आपकी जवाब का मौक़िफ़ क्या है, जरा थोड़ा सा वज़ाहत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं कबल इसके कि इस बात पर आऊं, 2-3 चीजें मैं अर्ज करना चाहूंगा। करप्शन के हवाले से आपके प्रोग्राम के आगाज में गुफ्तगू हो रही थी जिसमें बहुतान तराशी भी की गई, मगर पूरी कौम के लिए सोचने की बात है कि जब सियासतदान किसी सीट के लिए ह्यूज अमाउंट पे करते हैं टिकट हासिल करने के लिए, तो करप्शन का आगाज तो उस वक्त से हो जाता है। मुझे बताएं कि एमक्यूएम के अलावा कौन सी ऐसी पार्टी है जो कि सीटें बेचती नहीं है, और जब वो सीट बेच देती है और जब वहां से इलेक्ट हो जाते हैं लोग, तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे क्या वो लोग? तो करप्शन का आगाज तो सीट लेने के आगाज से होता है, टिकट देने के आगाज से हो जाता है, बदकिस्मती से। फिर दूसरी चीज ये भी गौर तलब चीज है कि सियासी जमातें अरबों खरबों रुपए इलेक्शन कैंपेन पे कहां से खर्च करती हैं, जिसका कोई पुरसाने हाल नहीं है, जिसको कोई पूछने वाला नहीं है। कम से कम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ये दावे के साथ अल्हम्दुलिल्लाह कह सकती है कि वाहिद जमात है पाकिस्तान की जिसका करप्शन में कोई लेना देना नहीं है। और हम तो ये मुतालबा करते हैं और हम चाहते हैं कि अल्लाह करे कि ऐसा वक्त आए कि यहां से पाकिस्तान की गरीब आवाम से लूटी गई दौलत कोई दिलवाने वाला हो, कि इस कौम को गुर्बत के अंधेरों में धकेल दिया इन लोगों ने। बहरहाल ये तो वक्त का इंतजार है। अब और नहीं, इसको रेहान हाशमी साहब आगे बढ़ाइए ना। फारूक सत्तार साहब ने ये कहा था मियां साहब के रिएक्शन में, जी मैं बात कि हमारे खून से वजू किया जा रहा है और फिर वजू पे वजू किया जा रहा है। आप बात वहां आगे बढ़ाइए जो टॉपिक है। मैंने जी देखें, ये तो करप्शन की बात है, खत्म कर दी। जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू था वो मैंने आपको बता दिया। देखें, करारदाद मकासद क्या है, बुनियादी तौर पे उसमें हाकिमियत आला का तसव्वुर खुदा रब्बुल इज्जत को है। तो शरीयत का निफाज कौन मुसलमान नहीं चाहता, मगर शरीयत मोहम्मदी का तसव्वुर किसकी नजर में क्या है? दारुल हरब है या दारुल अमान है? इस्लाम का तसव्वुर क्या पेश कर रहा है? कोई दारुल हरब बनाने वाले तो इस्लाम के तशख्खुस को मजरूह कर रहे हैं। दरअसल रहमतुल लिल आलमीन दारुल अमान का तसव्वुर पेश करते हैं। मदीना की जो मिसाल देते हैं, तो मदीना में क्या था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो एक मिसाली हुकूमत का क़याम अमल में लेकर आए, जिसमें यहां तक के असूल जंग भी मुरत्तब किया कि औरतों पे जुल्म ना किया जाए, बूढ़ों और माजूरों को छोड़ दिया जाए। ये तो जंग के असूल, इस्लाम वो वाहिद दुनिया का मजहब है जिसने मुरत्तब किया। यहां पर करने वाले बज़ाहिर तो इस्लाम के तशख्खुस को भी मजरू कर रहे हैं, दूसरा इस्लाम की तालीमात पे भी अमल नहीं कर रहे सरासर, बल्कि वो बिल्कुल वो जो अपोजिट है वो कर रहे हैं। यहां पर कौन से खवातीन है जो महफूज हैं, कौन से लोग हैं ऐसे जो महफूज हैं, कौन सा मकतब फिक्र जो महफूज है? स्कूल तबाह, कॉलेज तबाह, जर्नलिस्ट तबाह, पुलिस एहलकार तबाह, ये सब तो हो रहा है ना। ये कौम को सोचने की बात है। अब जबकि मौका फराहम कर दिया गया था, पूरी कौम एक कंसेंसस डेवलप कर चुकी थी और इस बात पर जहनी तौर पर तैयार थी कि इन तमाम बातों के बावजूद के हमले हो रहे हैं, तमाम चीजें हो रही है, तो एक कौम का एक एजेंडे पे एक मतलब पूरी कौम आ चुकी थी। सबने कहा कि मुज़ाकरात ठीक है, मुज़ाकरात के लिए पहले बात हुई थी। बिल्कुल देखिए, मुज़ाकरात तो एपीसी में था ना। एपीसी में तो तमाम सिग्नेचरीज थे, तमाम सियासी कुव्वतें सिग्नेचरीज थी, तमाम चाहते थे मुज़ाकरात हों। चले आप मुज़ाकरात के जरिए करना चाहते हैं तो मुज़ाकरात के जरिए हों।
مگر یہ آپشن بھی تو رکھنا چاہیے تھا آپ کے پاس کہ جو اس میں سیگمنٹ بھی اتنے سارے ہیں کہ آپ کس سیگمنٹ سے مذاکرات کریں گے, وہ کون سا سیگمنٹ ہے جو کہ صحیح ریپرزینٹیشن وہ تو ہمیں ابھی تک کوئی بھی نہیں بتا سکا کہ کتنے گروپس ہیں, کون کون ہے, کون مذاکرات کرنا چاہ رہا ہے, کون نہیں کرنا چاہ رہا. یہ باتیں تو ہم پوچھ کے تھک گئے. طارق عظیم صاحب زیادہ جانتے ہوں گے, وہ حکومتی رکن. طارق عظیم صاحب, دو بڑی اہم چیزیں میں نے آپ سے پوچھنی ہے. ایک تو یہ کہ یہ جو شرائط ہیں طالبان کی, جو چاروں میں نے پیش کی ہیں, ان شرائط پہ حکومت کتنی لچک دکھا سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ اور نمبر دو, اب ایک اور بھی اسپیکولیشن ہو رہی ہیں, اب پتہ نہیں بات ٹھیک ہے یا غلط ہے, لیکن یہاں پہ اکثر باتیں ٹھیک نکل آتی ہیں. بات یہ ہو رہی ہے کہ شاید ٹائم گین کر رہے ہیں میاں صاحب بھی ایک آپریشن کی تیاری کے لیے, اور یہ مذاکراتی کمیٹی صرف ٹائم حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. دیکھیں عمران صاحب, ہم فل آنےسٹی کے ساتھ اس بات چیت میں جا رہے ہیں. ابھی بات ہو رہی تھی کہ کس نے کیا کیا, کیا اس سے پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیا کیا یا دوسروں نے کیا کیا. میں سمجھتا ہوں سب لوگ سنسیئر ہیں. اس سے پہلے جو ہماری اے پی سی ہو چکی تھی, 3 اے پی سی ہو گئی, اس سے پہلے متفقہ قرارداد 2 ہوئی جوائنٹ ہاؤسز کی, سب نے یہی بات کی کہ ڈائلاگ ہونا چاہیے. پرائم منسٹر صاحب پرائم منسٹر بننے سے پہلے, الیکشن سے پہلے بھی بات کر چکے تھے کہ سب سے پہلے ہماری ترجیح جو ہے وہ مذاکرات ہونے چاہیے, اور آخری حربہ جو ہوگا وہ ہوگا ڈیٹرنس, جو کہ پہلے کہا گیا تھا کہ فورس کا استعمال. جو چیز بات چیت کے ذریعے حل ہو سکتی ہے, ضروری نہیں کہ اس پہ آپ فورس استعمال کریں. اب جو ہم نے بات چیت شروع کی ہے وہ غیر مشروط ہوگی, ہمیں اس کو پری جج نہیں کرنا چاہیے. جہاں تک رہے گی بات شریعت کی, تو دیکھیں ہمارا بیسک ٹینٹ ہے ہمارے آئین کا کہ کوئی بھی قانون, ملک کا کوئی بھی قانون جو ہے وہ نہیں بنایا جا سکتا جو قرآن اور شریعہ کے منافی ہو. تو اس میں تو کوئی میرا خیال شک کی بات نہیں ہے. سود کا نظام تو چل رہا ہے پاکستان میں, سود کا نظام تو چل رہا ہے پاکستان میں, اس کے لیے تو حکومت نے کچھ نہیں کیا. تیسری مرتبہ میاں صاحب وزیر اعظم پاکستان ہے ماشاءاللہ. سود کا نظام پاکستان میں چل رہا ہے, دیکھیں حکومت نے اس کے لیے کچھ نہیں کیا. جب ہمارے آئین میں لکھا گیا ہے کہ کوئی بھی قانون اس ملک میں نہیں بن سکتا جو منافی ہو قرآن اور سنہ کے, تو اس میں تو میرا خیال ہے کہ 2 رائے نہیں ہو سکتی. اور ساری پارٹیز اب اس پہ ایگریڈ ہیں کہ پہلے ہم بات چیت کریں گے, غیر مشروط بات چیت ہوگی. اگر ان میں سے کوئی بندے ایسی شرائط ہم پہ عائد کرتے ہیں جو قرآن اور آئین اور اس کے علاوہ ہمارے قانون اور آئین کے برخلاف ہوں یا اس میں نہ ہوں, دائرے میں نہ رہتے ہوں, تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی فردر پروگرس ہو سکتی ہے. لیکن اس وقت میرا خیال پری جج کرنا ہوگا. اگر ہم پہلے سے شروع کر دیں کہ جی وہ یہ پوچھیں گے یا فلاں کریں گے یا کس بندے کو بھیجیں گے, ہم سے کہیں گے کہ فلاں بندے کو شامل کرو, یہ ان کی مرضی ہے کہ کس بندے کو شامل کراتے ہیں, کیسے بات چیت ہوتی ہے. لیکن میں آپ کو ایشورنس دیتا ہوں کہ جیسے پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے آج کہ روزانہ میں 1 گھنٹہ اس چیز کے لیے نکالوں گا. ایوری ڈے آئی ول ہیو دیز پیپل اویلیبل فار مائی سیلف, آئی ول بی اویلیبل ٹو دیم, کہ روزانہ آ کے میرے سے بات چیت کریں, میں اویلیبل ہوں گا. یہ ان کی سنسیئرٹی یہ شو کر رہی ہے. نیوز اپڈیٹ کا وقت ہے سر, نیوز اپڈیٹ کا وقت ہے. ایک نیوز اپڈیٹ ناظرین لیتے ہیں. فواد چودھری صاحب سے بھی اس ایشو پہ ہم نے رائے لینی ہے, ان کی بھی ایک رائے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پھر بات کریں گے ہمارے ساتھ بھی. ویلکم بیک ناظرین. آج ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے, شاہد اللہ شاہد صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ جنگ ہو یا مذاکرات ہوں, شریعت کا نفاذ جو ہے وہ ان کی اولین ترجیح ہے, اور ان کی جدوجہد جو ہے وہ شریعت کے نفاذ کے لیے ہے. تو سوال میرا آپ سے ہے فواد چودھری صاحب کہ آپ یک طرفہ مذاکرات کو کیسے مسترد کر سکتے ہیں؟ باقی لوگ, اگر پاکستان میں امن آتا ہے بغیر کسی لڑائی کے, اور اس امن کے ساتھ جو ہے وہ حالات اچھے ہو جاتے ہیں پاکستان کے, تو اس میں اعتراض کیا ہے سر کسی کو؟ پہلی بات تو یہ ہے عمران کہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے, اگر امن آتا تو کوئی ایسی بات نہیں ہوتی. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ 7 مذاکرات ہمارے ہو چکے ہیں. آل پارٹیز کانفرنس سے بعد جب پوری قوم نے مذاکرات کی دعوت دی, اب تک 42 حملے ہوئے ہیں اور ان میں 2000 لوگ شہید ہو گئے ہیں. سوال یہ ہے کہ مذاکرات آپ آفر کرتے ہیں, اس کے بعد ہمارے جنرل ثناء اللہ نیازی کو شہید کیا جاتا ہے, اس کے بعد بنو میں واقعات ہوتے ہیں اور سارے آپ کے سامنے ہیں. دوسری جو بنیادی بات ہے, ابھی جو آپ نے 4 شرائط گنوائی ہیں یہ بالکل مسترد ہو سکتی ہے, ریاست مان نہیں سکتی. ایک طرف دیکھیں, آپ پرویز مشرف صاحب پہ کیس چلا رہے ہیں کہ انہوں نے آئین کو وائلیٹ کیا,
दूसरी तरफ आप उनसे मुज़ाकरात करना चाहते हैं जो आइन को सिरे से मानते ही नहीं है। आइन का आर्टिकल 5 हमारा ये कहता है कि लॉयल्टी टू द स्टेट बुनियादी शर्त होगी किसी भी सिटीजन के लिए। अब अगर कोई बंदा जो पाकिस्तान का शहरी है वो सिर्फ असलहे के जोर के ऊपर पाकिस्तान के आइन को मानने से इनकार कर दे, तो क्या आपका कहने का मकसद ये है कि रियासत को इतना गिर जाना चाहिए कि वो उनसे इसलिए मुज़ाकरात में मजबूर हो जाए कि उनके पास जो है वो सुसाइड बॉम्बर्स हैं? बिल्कुल रियासत को शिकस्त नहीं माननी चाहिए। और दूसरी बात इंपॉर्टेंट यह है कि जो शरीयत, जिस तरह अभी भी आपने बात करके सुनाई, हम ये कहते हैं शरीयत का नफाज पाकिस्तान में पहले ही है, एक तो 1973 के आइन में, दूसरा शरीयत की तशरीह करने का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट को है। ये कोई इदारा या कोई ग्रुप उठ के नहीं कह सकता कि औरतें स्कूल ना जाएं क्योंकि हमारी शरीयत में वो मना है। पार्लियामेंट में ऐसे लोग हैं जो शरीयत का, सूद की अभी आपने बात की, ऐसे लोग हैं जो शरीयत का वो अभी आपने सूद की बात की है। नहीं, बिल्कुल ये कोई उलमा का, देखे ना, इज्तमाई सोच जो होती है ना मुआशरे की, वो तयन करती है कि शरा क्या, इंटरप्रिटेशन क्या है। चार मौलवी बैठ के नहीं फैसले। आपके ख्याल है तालिबान के पास ज्यादा बड़े उलमा है? ये उलमा है सारे जो यहाँ पे धमाके कर रहे हैं औरतों, इनकी बातें हम मान के अपना शरीयत नाफिज कर दें? उलमा क्या है? जो पार्लियामेंट में लोग हैं, पार्लियामेंट जो मुआशरे की जो मजमूई सोच है उसकी अकास होती है और उसी को हक हासिल है एक फाइनल फैसला करने का, और यही जमहूरियत है। इसके अलावा मुझे ये बताया कि अब जो कमेटी बनी है, अब जो कमेटी बनी है उसको हक दिया जा सके किसी भी एक कोशिश तो मियां साहब और कर रहे हैं ना, मियां साहब एक कोशिश और कर रहे हैं कि मुज़ाकरात हो जाए, एक नई कमेटी बनाई है। इस कमेटी के ऊपर भी मेरे एतराजात है। देखिए, इस कमेटी में बुनियादी मसला है। बुनियादी मसला यह है कि पाकिस्तान में जो लोग, जिस मसलक के लोगों को शहीद किया जा रहा है, बरेलवी और शिया पाकिस्तान की 80% आबादी है, उनके मसलकों का एक बंदा इस कमेटी में नहीं है, चारों लोग एक ही मसलक के इसमें डाल दिए। रहते ही नहीं है पाकिस्तान में। दूसरी बात यह है कि फवाद चौधरी साहब, मेरा ख्याल है देवबंदी पाकिस्तान में रहते ही नहीं है। खुदा के लिए कुछ तो ख्याल करे। आप कौमी मीडिया पे बैठे हैं, बात कर रहे हैं, आपकी वजारत दाखिला का फिक्र है कि 42% देवबंदी है इस मुल्क के अंदर। आप कहते हैं बरेलवी और शिया 80% है, बाकी इसका मतलब है क्रिश्चियन, देवबंदी, अहले हदीस सारे ही खत्म हो गए। सुने, देवबंदी भी होंगे, मैं देवबंदी भी है, तालिबान तो देवबंदी भी नहीं है। ये तो मुसलमान हैं। इस आपने जो कमेटी बनाई है वो बुनियादी तौर के ऊपर बेसिकली तालिबान से मुज़ाकरात करने जा रहे हैं। भाई ये कोई कमेटी हुई? आप मुझे जो प्रॉब्लम है कि जब ये बात करेंगे तो दोबारा पाकिस्तान जो है वो तालिबानाइजेशन को, जो नहीं होना चाहिए। कौन है तालिबान? आपके तालिबान तो तकफीरी है ना भाई, उनका इस्लाम से क्या ताल्लुक है? देवबंदी तो ताहिर अशरफी जैसे लोग देवबंदी है ना, जो पढ़े लिखे तो सही बात कर रहे होते हैं, ये लोग तो देवबंदी हुए, उनका क्या ताल्लुक देवबंदियों से भी? इसमें तो रुस्तम शाह मेमन साहब हैं, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने नाम दिया। रुस्तम शाह मेमन साहब हैं, इरफान सिद्दीकी साहब हैं, मेजर आमिर साहब हैं, यूसुफ जई साहब हैं। ये सारे लोग जो हैं, आपको लगता है कि ये भाई इमरान, यार बात ये है कि ये नाम उन्होंने दिए होंगे। वजीर आजम साहब ने आज कहा ये कौमी कमेटी है। कौमी कमेटी क्या है? ये चारों जो अपने इसमें लोग हैं, हमसे तो मशवरा लेके नहीं डाले गए। कौमी कमेटी कैसे है? पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो साहब ने तो मुस्तरद की है कमेटी को और कहा है कि नहीं सही। अभी बात यह है कि जब सबसे बड़ी पार्टी रिजेक्ट कर रही है तो कौमी कमेटी कैसे हो गई? दूसरी बात आपको मैं इंपॉर्टेंट ये मैं अर्ज करना चाह रहा था, ताहिर अशरफी साहब ने जो ऑब्वियसली मैं इल्जाम सुन लिया। तारकिन साहब, पार्लियामेंट में पीपल्स पार्टी आपको यकीन दिलाती है और यहाँ ये सारी पार्टीज ने बशमूल आपकी पार्टी ने, खुर्शीद शाह साहब का बड़ा अच्छा रोल था कल, उन्होंने तो एक्सेप्ट किया, पूरी इख्तियार दिया प्राइम मिनिस्टर साहब को, जिसको चाहें वो नॉमिनेट कर दें। और बाय एंड लार्ज इस कमेटी की अराकीन की मेंबरशिप को किसी ने चैलेंज नहीं किया। मैं आपसे सुन रहा हूं कि आपकी जो है पार्टी, उसने उसको जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का कोई नहीं है, ये लोग ऐसी कोई बात नहीं है। बाय एंड लार्ज इंक्लूडिंग तालिबान सबने एक्सेप्ट किया है इसको। तो मेरा ख्याल इसको इशू ना बनाया जाए, इनको आगे काम करने का मौका दिया जाए और देखें कैसे काम करते हैं। मुझे उम्मीद है कि अपने काम पे इरफान सदीकी साहब का किसको नहीं पता भाई तालिबान के बारे में उनके क्या ख्यालात है, तो वो छोड़ दे। इरफान सदीकी साहब वगैरह को हम तालिबान कौमी कमेटी नहीं है, पहली बात तो ये। दूसरी बात बात कर रहे हैं ना, वो कमेटी बिल्कुल हमें तस्लीम नहीं है जो पाकिस्तान के आइन को रिगार्ड में रखे बगैर जो है वो मुज़ाकरात करेगी। कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते पाकिस्तान के आइन के बाहर, ये तय होना चाहिए बात।
बहुत ऐसा मेरे ख्याल में अब पाकिस्तान के आइन के बाहर मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए और कानून के मुताबिक जो भी फैसले होंगे और जो भी शराइत रखी जाएंगी उनको आइन और कानून के मुताबिक हल किया जाएगा। अच्छा, रेहान हाशमी साहब, दो राय हो नहीं सकती। अच्छा, एक दो रेहान हाशमी साहब, पूरी पार्लियामेंट का ये मौक़िफ़ है कि अमन को एक मौका मिलना चाहिए, तो आपका नहीं ख्याल कि अमन को वाकई ये मौका एक मिलने जा रहा है और ये एक ऐसी सिंसियर कोशिश है कि जिससे अमन आ सकता है, या आपके भी सेम तहफ़्फ़ुज़ात हैं? देखें, पूरी कौम चाहती है कि मुल्क में अमन व अमान हो, खुशहाली हो, और ये जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयां हैं ये खत्म हो और हमारा मुल्क दहशतगर्दी के लिए भी इस्तेमाल ना हो। और यकीनन दूसरी कौमों को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस हवाले से। अब जब बात हो रही है कमेटी के क़याम के हवाले से, तो हमें तवक्का नहीं थी कि इतने अरसे गुजर जाने के बाद कमेटी का क़याम अमल में आएगा और उसके बाद फिर एक नए सिरे से गुफ्तगू का, मुज़ाकरात का आगाज होगा, जबकि वक्त तकाजा किसी और चीज का कर रहा था। आप इस बात से अंदाजा लगाएं कि आज भी हमारी कौम बैठी हुई है कि इतने % देवबंद हैं और इतने % बरेलवी हैं और इतने इसमें नहीं पड़ता, जहां पर देखिए जिस कौम का ये हाल हो, बैतुल्लाह में जाके सब एक ही अल्लाह के घर को सजदा करते हैं, और होना तो ये चाहिए था कि लकुम दीनुकुम वलियद्दीन, मगर जो दीन को मानते तो हैं और अपना ही इम्पोज करना चाहते हैं और दूसरे किसी फिरके का, मसलक का एहतराम नहीं करते और उनको जीने का हक देने से ही गुरेज करते हैं, तो ये तो गवर्नमेंट का काम है, हुकूमत वक्त का काम है क्या ऐसे तबके से, और जबकि तबका भी डिफाइन ना हो, 65 तबकों में से कौन से ऐसे तबके हैं जो कि दूसरों का एहतराम करने वाले हैं और एक्सेप्ट करेंगे आपकी तजावीज को, और 65 में से कितने ऐसे तबके हैं, कितने ऐसे ग्रोह हैं जो कि आपसे लड़ने पे आमादा होंगे, ये भी अभी तक वाज़ेह नहीं है। और इसी वजह से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने बड़ी दुआ की इनके लिए कि हमारी दुआ है कि आपकी काविशें कामयाब हों, आपकी ये जो दोबारा नए सिरे से काविश कर रहे हैं आप, जो कि समझ से बालातर है, फिर भी हमारी दुआएं आपके साथ हैं। एक ब्रेक का वक्त है, ताजी तो बात करना चाह रहे हैं नाज़रीन, ब्रेक से वापस आते हैं तो हाफिज साहब से बात सुन लेते हैं, वो क्या कहना चाह रहे हैं, काफी देर से वो टाइम मांग रहे हैं। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन, ताहिर अशरफी साहब बात करना चाह रहे हैं। जी आप पहले तो मैं ये नहीं किसी मसलक की बात कर रहा, मैंने तो एक फिगर ठीक करवाया है, और दूसरी बात है मैं समझता हूं कि ये जो कमेटी बनी है, मेजर आमिर साहब उस बाप के बेटे हैं जिसके लाखों शागिर्द इस खित्ते में हैं। मुल्ला फजलुल्लाह भी उनके वालिद के शागिर्द हैं, सूफी मोहम्मद भी उनके वालिद के शागिर्द हैं। देखिए, एक मौका तो आपको देना होगा। हाँ, आपको ये बात वाज़ेह करनी होगी कि हम आइन और अपना पाकिस्तान का आइन जो है उसके तहत ये सारा कुछ करेंगे, हम उससे बाहर जाके ये कुछ नहीं करेंगे, ये एक बात मुसल्लमा है, सब इस पे मुत्तफिक है। लेकिन आप एक कोशिश शुरू आ रही है, इस कोशिश को आगे तो चलने दें। टीटीपी इस पे आ जाएंगे, देखिए वो आए ना आए, आप देखिए, आप कौम के पास तो जा सकते हैं ना, अब अपनी कौम को बता सकते हैं। आज तक तो सारा कुछ अंधेरे के अंदर था, तो अब रोशनी में होने जा रहा है। हाँ, मैं समझता हूं कि कैसे, आपको क्या पता किससे क्या बात हो? देखिए, बात ये है, अभी तो बात शुरू ही नहीं हुई, लेकिन कम से कम ये तो पता चल गया बात करने वाले कौन हैं, और उधर से भी पता चलेगा कि कौन बात करने आ रहे हैं। पहले देखिए, मौलाना फजलुर रहमान खलील कहते हैं मेरे मुज़ाकरात कामयाब हुए, मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं मेरा जरगा कामयाब हुआ, मौलाना समीउल हक कहते हैं मेरी बातचीत कामयाब हो रही थी, सबूताश हो गई। अब ये बात नहीं हो सकेगी, अब तो हर चीज सामने है, अब तो स्पोक्स पर्सन भी बन गए। इरफान सिद्दीकी साहब बताया करेंगे रोज कौम को कि कहां तक पेशरफ्त हुई है। अगर तो इसको भी आपने दीवार के पीछे ले जाना है तो फिर कोई नतीजा नहीं निकलेगा। जहां तक लोगों की बात है, पाकिस्तानी कौम का खून इतना सस्ता नहीं है। यहां 50,000 लोग जो हैं हमारे शहीद हुए हैं, उनके खून के ऊपर कोई सौदेबाजी नहीं कर सकता। ये इतना आसान काम नहीं होगा। जो पाकिस्तान के आइन और कानून को मानेगा उसी से आपने बात करनी है ना, जो आपके आइन और कानून, और ये आइन और कानून मैंने नहीं बनाया, ये इस मुल्क के अंदर जो है उन उलमा ने बनाया है, सबने मिलकर बनाया, जो पूरी कौम से मिलकर बनाया। तो अमेंडमेंट भी इसी तरह होती है। तारिक अजीम साहब, सवाल फिर आपकी तरफ आ जाता है कि तालिबान का ये मौकिफ है जो बार बार उनका आता है कि मुज़ाकरात हुकूमत करती है लेकिन संजीदा नहीं होती है और फिर धोखा दिया जाता है हर मुज़ाकरात के बाद। एक तो ये बताइए, और दूसरा, इस जो कमेटी बनाई है इसका मैंडेट है क्या, ये क्या कर सकती है, मैक्सिमम कहां तक जा सकती है और कहां जाकर इसके पर चलेंगे?
دیکھیں جی، یہ کمیٹی کا ایک تو مینڈیٹ صرف یہ ہے کہ غیر مشروط مذاکرات ہوں گے. دوسری بات ان کا فل مینڈیٹ ہے، حکومت سنجیدہ ہے. خدا را اس کمیٹی کو کام کرنے کا موقع دے دیجیے. ہمیں اس کو پہلے سے پری ایمپٹ نہیں کرنا چاہیے، انڈرمائن نہیں کرنا چاہیے. ہم کو جو بات ہو رہی ہے اس میں ہم فرقے لے آئیں گے، اس میں لے کے کریڈیبلٹی لے آئیں گے. اس سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سب لوگوں نے اس کو ایکسپٹ کیا ہے، خود طالبان نے ایکسپٹ کیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جب کام ہوگا تو سامنے آ جائے گا ان کے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیسے کل خورشید شاہ صاحب نے جس طرح بات کی ہے پارلیمنٹ میں، آج بلاول بھٹو صاحب آج کل ٹویٹ کے بہت ماہر ہیں، ٹویٹس کرتے رہتے ہیں. خورشید شاہ صاحب ان کو جا کے ڈیفینڈ کرتے رہتے ہیں یا ان کو ٹھیک کرنا پڑتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ نہیں کرنا چاہیے. کم سے کم کمیٹی کو موقع ملنا چاہیے کام کرنے کا. ان کا کام جو ہے لیٹ دا ورک اسپیک، یہ کام کیا کیا انہوں نے، پھر جا کے اس پہ شاباش دیں. دوسرا ہمیں نہیں کرنا چاہیے. دوسرا حصہ میرے سوال کا اس کا بھی جواب دے دیں کہ طالبان یہ شکایت کرتے ہیں کہ مذاکرات کے بعد دھوکہ ملتا ہے ہمیں. جی، مذاکرات کبھی کوئی سنجیدہ مذاکرات ان سے ہو ہی نہیں پائے. آپ نے دیکھا پچھلی پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ میں چودھری نثار صاحب نے کہا کہ ہم نے ان کو 7 بندوں کے نام دیے تھے، انہوں نے اس میں سے 2 نام انہوں نے خارج کر دیے، ہم نے اور نام دیے. تو ہم ہمیشہ سنسیئر تھے ان کو نام بھی دیے جائیں تاکہ ایکسیپٹیبلٹی ہو. جو سنجیدہ نہیں ہوئے مذاکرات، یہ کوتاہی ہم کس کے کھاتے میں ڈالیں سر؟ 7 دفعہ مذاکرات طالبان نے توڑے ہیں. عمران آپ کہہ رہے ہیں بات کی گئی تھی کہ اے پی سی میں نہیں کہہ رہا پاکستان کہہ رہی ہے، میں نہیں کہہ رہا طالبان پاکستان کوئی بات ہے. ہمارے جنرل ثناء اللہ نیازی کو انہوں نے شہید کیا، بنو میں یہاں دھماکے انہوں نے کیے، بچیوں کو انہوں نے مارا، عورتوں کو شہید انہوں نے کیا، ہر ظلم انہوں نے ہم پہ کیا اور ہم کہہ رہے ہیں دھوکہ ہم نے دیا. اور دوسرا جو بنیادی مسئلہ جو طارق عظیم صاحب اس کمیٹی کے اوپر یہ ہے، آپ پوزیشن آف اسٹرینتھ کے بجائے پوزیشن آف ویکنس سے بات کرنا چاہتے ہیں. یہ ہمیں قبول نہیں ہے. ریاست پاکستان کی ریاست کو خدا کے لیے اتنا نہ گرائیں کہ پاؤں میں پڑی ہوئی ہے جی 4 ٹیررسٹوں کے، جناب مہربانی کریں ہمیں معاف کر دیں. جواب لوگ ہمارے شہباز ریاست جو ہے کمزور نہیں ہے. ہم پیس کو لاسٹ چانس دینا چاہتے ہیں. قوم جو ہے ایک لاسٹ چانس دینا چاہتی ہے. امن جو آئے مذاکرات کے ذریعے آ جانا چاہیے. وقت نہیں آتا تو لاسٹ ختم ہو گیا ہے. ریحان ہاشمی صاحب، ریحان ہاشمی صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ ریاست کمزوری کے ساتھ بات کر رہی ہے یا ابھی گنجائش ہے مزید بات چیت کو اسی انداز میں کرنے کی؟ دیکھیں، قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے جب اے پی سی کے سائننگ ہوئی تھی تو اس وقت واضح طور پہ کہا تھا کہ حکومت اپنی ایک وقار کے ساتھ اس بات مذاکرات، وہ وقار آپ کو نظر آ رہا ہے؟ بالکل ٹائم ختم ہو گیا، ٹائم ختم ہو گیا سر. وقار آپ کو نظر آ رہا ہے نہیں آ رہا؟ مذاکرات کا نہیں ہو رہا. ہم دیکھیں ایسا ہمیں نظر نہیں آ رہا اور توقع بھی نہیں تھی. پوری قوم کو مذاکرات کی قبل آ جائے گا، بلکہ ایکشن کا وقت تھا. بالکل ٹھیک ہے جی. ابھی مذاکرات کا وقت ختم ہو گیا ہے اور یہ ڈبیٹ ایسی ہے کہ یہ اور بھی چل سکتی ہے. کل بھی شاید اس پہ ہمیں بات کرنی پڑے گی. اعظم سواتی صاحب کے لیے ہمارا پلیٹ فارم ابھی بھی موجود ہے. عمران خان کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.